नहमदहू व नसल्लु अलैहि रसूलुल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मैं अब्दुल्ला खोकर असलियत टीवी के प्लेटफॉर्म से आज अल्हम्दुलिल्लाह इस्लाम के बारे में आपसे चंद बातें शेयर करने के लिए हाज़िर हुआ हूँ। इस्लाम हमारी ज़िंदगी का एक हिस्सा है जिसे हम ना तो अपनी ज़िंदगी से अलहदा कर सकते हैं और ना छोड़ सकते हैं। खुदा ना खास्ता हमारी ज़िंदगी में, हमारी सुबहों में, हमारी शाम में, हमारे उठने में, हमारे बैठने में, हमारे बोलने में, हमारे जागने में, हत्ता कि अगर हम वॉशरूम में, टॉयलेट में जाते हैं तो उसके लिए भी इस्लामी अहकामात मौजूद हैं हमारी रहनुमाई के लिए। बहुत सारे उलमाए कराम इस्लाम के मौजू के ऊपर गुफ्तगू करते हैं, बहुत अच्छी बात है, लेकिन असलियत टीवी के प्लेटफॉर्म से मैं जब इस्लाम के बारे में गुफ्तगू कर रहा हूँ तो इस चीज़ को जहन में रखिएगा कि ये एक कॉमन मैन बात कर रहा है, आम आदमी बात कर रहा है। एक आम आदमी इस्लाम के बारे में क्या राय रखता है, समझता है, क्या समझता है, कितना समझता है, ये जानना सबके लिए बहुत ज़रूरी है। मैं आज बहुत मुख्तसर अल्फाज में बहुत कोशिश करके इख्तिसार से काम लेकर इस टॉपिक पर आपसे चंद बातें शेयर करना चाहता हूँ। इस्लाम मेरे नज़दीक जब एक इंसान कलमा पढ़ लेता है और दायरा इस्लाम में दाखिल हो जाता है तो वो दरअसल अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक मुआहदे में दाखिल हो जाता है। वो जब कहता है कि नहीं है कोई अल्लाह के सिवा और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के नबी और रसूल हैं, अल्लाह के रसूल हैं, ये ऐलान करने के बाद वो दायरा इस्लाम में दाखिल हो जाता है। जब आप दायरा इस्लाम में दाखिल हो जाते हैं तो फिर इस बात को हमेशा अपने जहन में रखिए कि आपके ऊपर इस्लाम के तमाम अहकामात लागू हो जाते हैं। और इस्लाम के अहकामात क्या हैं? इस्लाम के अहकामात कुरान और सुन्नत, जो कुरान में है, जो सुन्नत में है, उस पर अमल करना और उसका जानना, उसका इल्म हासिल करना हमारे लिए बहुत ज़रूरी है, बल्कि हर चीज़ से हमें मुकद्दम होना चाहिए। हमारी ज़िंदगियाँ इस्लाम के मुताबिक तभी गुजर सकती हैं जब हम इस्लाम के बारे में जानते होंगे। जब हम जानते ही नहीं होंगे कि इस बारे इस्लाम के अहकामात क्या हैं, इस्लाम का हुक्म क्या है कि हमें कौन सा रास्ता, कौन सा फैसला, कौन सी बात इख्तियार करनी है, किस बात पे अमल करना है, किस बात पे अमल करने से अपने आप को रोकना है, तो जब तक आप जानते ही नहीं होंगे तब तक आप इस्लाम की तालीमात के मुताबिक ज़िंदगी नहीं गुजार सकते। आम फहम अल्फाज में लाज़म है कि आप दोस्त कुरान और सुन्नत का जितना हो सके मुताला करें, जितना हो सके पढ़ें और कुरान तर्जुमे के साथ पढ़ें, ताकि आपको मालूम हो कि जो आप पढ़ रहे हैं वो है क्या। आपके लिए एक ऐसी किताब जिसमें अल्लाह ताला ने आपके लिए हदायत भेजी हैं। इसकी मिसाल मैं ऐसे दूंगा कि एक जर्नैल या एक सूबेदार जो सूबे का गवर्नर है, दूर दराज वो वहीं पे बैठा हुआ है, हुकूमत चला रहा है, जिंदगी गुजार रहा है, उसको बादशाह, उसको शहनशाह हदायत जारी करता रहता है और वो हदायत को चूम के माथे पे लगा के, आंखों पे लगा के, इंतहाई अदब से रेशमी गिलाफों में लपेट के, खुशबुएं लगा लगा के रखता जा रहा है। क्या उसके ये सारा अमल जो वो कर रहा है ठीक होगा? उसने अदब भी कर लिया, एहतराम भी कर लिया, मोहब्बत भी कर ली, मगर जो हदायत आई उन पे अमल तो नहीं किया। तो सोचिए कि अगर अल्लाह ताला ने हमें हदायत पर मुश्तमिल कुरान शरीफ अता फरमाया है, हम उसे गिलाफों में लपेट के, खुशबुओं में लपेट के रख देते हैं, ऊपर की जगह पे रख देते हैं, अलमारी में रख देते हैं, मैं नहीं समझता कि हम अल्लाह के अहकामात की तामील कर सकते हैं, कर रहे हैं। और ये भी कि क्या अल्लाह हमारे इस अमल से खुश होगा? क्या अल्लाह नहीं देखता
کہ ہم اس کے جو احکامات ہیں ہم اس پہ عمل پیرا ہونے کی بجائے ہم اسے ایک طرف رکھتے جا رہے ہیں اور باعث خیر و برکت سمجھتے ہیں گھر میں قرآن ہونا چاہیے۔ ایک تو یہ بات ہے، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ آپ کو اللہ تعالیٰ نے ہدایات بھیجی ہیں اپنے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے توسط سے، اور جو ہدایات آپ کو اللہ تعالیٰ نے اپنے پیغمبر کے توسط سے بھیجی ہیں وہ قرآن میں ہیں، اور جو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی ہیں، کر کے دکھائی ہیں، یا جن کے کرتے ہوئے دیکھ کر منع نہیں فرمایا، وہ سنت کہلاتی ہیں، اور وہ بھی جب ہم تک پہنچتی ہیں تو من و ان ہمیں اس کے اوپر عمل کرنا چاہیے۔ دیکھیے، مذہب صرف عبادات کے مجموعے کا نام نہیں ہے۔ ہم نے نماز پڑھ لی، قرآن پڑھ لیا، ہم نے حج کر لی، زکوٰۃ کر لیا، سارا جو اللہ تعالیٰ کے احکامات ہیں پورے کر لیے، تب بھی ہمارا دین اس طرح مکمل نہیں ہوتا ہے۔ ہم مسلمان تو کہلائیں گے ان ساری باتوں کو ماننے کے بعد، ان سب چیزوں کو سر خم تسلیم کرنے کے بعد ہم مسلمان کہلائیں گے الحمدللہ، مگر کامل مسلمان، مومن مسلمان وہ کون ہوتا ہے؟ وہ ہوتا ہے جو میکسیمم میں بھی 100% تو میں نہیں سمجھتا کہ کوئی مسلمان قرآن و سنہ کے مطابق اپنی زندگی گزار سکتا ہے۔ یہ تو اللہ کے جو برگزیدہ بندے ہیں، نبی ہیں، رسول ہیں، پیغمبر ہیں، وہی کر سکتے ہیں۔ ہم شاید وہ نہیں کر سکتے، مگر میکسیمم کوشش ہمیں کرنی چاہیے اللہ کے احکامات کے مطابق زندگی گزارنے کے لیے۔ آسان فہم الفاظ میں ایک اور چیز کا بھی ذکر کروں گا، اور وہ یہ ہے کہ اگر کوئی مسلمان جب وہ صبح اٹھتا ہے اور اللہ کے فجر کی نماز جو ہے، اللہ کی جب پکار آتی ہے، اذان ہوتی ہے، وہ فجر کی نماز پڑھتا ہے، فجر کی نماز پڑھنے کے بعد وہ رزق کمانے کے لیے گھر سے باہر نکلتا ہے اور حلال رزق کماتا ہے، جس وقت تک وہ حلال رزق کمانے میں لگا رہتا ہے کی عبادت میں شمار ہوتا ہے۔ اس کا جانا اپنے روٹی روزی کے اڈے کی طرف، اس کا واپس آنا روٹی روزی کے اڈے کی طرف، اگر وہ احکامات شریعہ کے مطابق اپنا رزق کما رہا ہے تو وہ عبادت میں شمار ہوگا۔ وہ واپس آتا ہے، وہ اپنے بچوں کے لیے کچھ لے کر آتا ہے، وہ اپنے بچوں سے شفقت سے، محبت سے پیش آتا ہے، یہ بھی اس کی عبادت میں شمار ہوتا ہے۔ پھر جو اعمال و افعال شریعہ کے مطابق وہ سر انجام دیتا ہے، اس کو اس کا بھی ثواب ملتا ہے، بھلے وہ لیٹ جائے یا آرام ہی کیوں نہ کر رہا ہو۔ اس چیز کو ضرور ذہن میں رکھیے گا کہ خدا نہ خواستہ وہ آنے کے بعد لیٹ کر بیٹھ کر ٹی وی دیکھتا ہے، ناچ گانا دیکھتا ہے، میوزک سنتا ہے، ان چیزوں کا ثواب نہیں ہوگا، بلکہ ان چیزوں کی سخت پکڑ ہوگی، کیونکہ یہ احکام شریعہ کے مطابق نہیں ہے۔ جس چیز سے بندگی کا مطلب کیا ہے؟ بندگی کا مطلب ہی یہی ہے کہ جس چیز سے منع کر دو رک جاؤ، اور جس چیز کے حکم کرنے کا حکم آ جائے، آپ نے یہ کرنا ہے، آپ نے وہ کرنا ہے، یہی بندگی ہے بس۔ نہ اللہ کے احکامات میں افراط ہے، نہ اللہ کے احکامات میں تفریط ہے۔ جو اللہ اور اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم مسلمانوں کو کرنے کا، جتنا کرنے کا حکم دیا ہے اتنا کرنے، اور جس سے منع کر دیا ہے اس سے منع ہو جائیں، سمجھ لیجئے گا کہ ہم نے بندگی کا حق ہے وہ ادا کر دیا ہے۔ میں نے کسی قسم کی کوئی فروہی یا کسی قسم کی کوئی مسئلے کی یا کسی قسم کی کوئی اختلافی بات کرنے سے حد المقدور اجتناب برتنے کی پوری کوشش کی ہے، مگر پھر بھی اگر میرے منہ سے غلطی سے کچھ ایسا نکل گیا ہو تو میں آپ دوستوں سے بھی، اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی معافی کا خواستگار، اور آپ سے درخواست کرتا ہوں کہ اگر میری یہ کاوش بھی آپ کو پسند آئی ہو تو کمنٹس میں ضرور اس کے اوپر کمنٹ کیجیے گا، رہنمائی فرمائیے گا۔ آپ کی کمنٹس کا، آپ کی پسندیدگی کا انتظار رہے گا۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔